अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन। तमाम देखने वालों को जुनैद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, अदब के एहतराम के सारे इस्तियारे जिस बारगाह में हाथ जोड़े बाअदब खड़े नज़र आते हैं, उस बारगाह से अजीम तर कोई बारगाह नहीं, उस दर से अजीम तर कोई दर नहीं, उस चौखट से अजीम तर कोई चौखट नहीं, बल्कि यूँ कहिए कि सारी अजमतें, सारी रिफ़तें, सारी इज़्ज़तें और सारी कामयाबियाँ उसी दर से, उसी चौखट से, उसी बारगाह से बढ़ती हैं। ये वो चौखट है जहाँ जिनो इंसो मलाइका जबीने नाज झुकाते हैं, फरिश्ते भी जिस बारगाह में बे इजाज़त नहीं आते हैं, और जिब्राइल अमी भी जहाँ खुद्दामों की तरह नज़र आते हैं, जो मखदूमा कायनात भी हैं और दुख्तर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं, जो बानुए मुर्तज़ा भी हैं और सरदार ख़वातीन जहाँ व जिना भी हैं, जो सैयदा भी हैं, तैयबा भी हैं, ताहिरा भी हैं, बतूल भी हैं, रादिया भी हैं, मर्दिया भी हैं, आबिदा भी हैं, जाहिदा भी हैं, मुहद्दिसा भी हैं, मुबारका भी हैं, ज़किया भी हैं, सैयदतुन निसाइल आलमीन भी हैं और सैयदतुन निसाए अहलिल जन्ना भी हैं, उम्मुल हसनैन भी हैं और वजह वजूद कायनात सरवर दो जहां शहंशाह कौनो मकां की नूर नज़र और दिल का चैन भी हैं, जो ज़ौजा हैं मौला कायनात मौला अली करमुल्लाहुल करीम की और जिगर गोशा हैं मोहसिना इस्लाम सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की। ये वो पाक हस्ती हैं नाज़रीन, वो पाक हस्ती हैं जिनका नाम पाक ही मुहिब्बीन के लिए दोज़ख से निजात का परवाना है, बल्कि यूं कहिए साहब कि जन्नत में दाखिले का परवाना है। शहंशाह कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा प्यारी और लाडली शहज़ादी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का नाज़रीन मकाम और मर्तबा हम जैसे गुनाहगार क्या बयान करेंगे साहब। बस आइए उन रिफ़तों के अंदर अपना हिस्सा डालते हैं कि जिनकी खुशी को सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी खुशी और जिनकी नाराज़गी को अपनी नाराज़गी फरमाएं, जिनका गज़ब वजह गज़ब इलाही और जिनकी रज़ा सबब रज़ाए इलाही बन जाए। आप सलामुल्लाह अलैहा वो ममदूहा हैं जिनकी मदा सूरे कौसर, आयत तत्हीर, सूरे दहर जैसी कुरानी आयतों और सूरतों के अंदर रहती दुनिया तक चमकती रहेगी। आप सलामुल्लाह अलैहा जन्नत की वो खुशबूदार कली हैं जिनसे खुद सरवर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत की खुशबू सूंघा करते थे। यानी कायनात ने उनसे बड़ी हस्ती, उनसे बड़ा मर्तबा, उनसे बड़ा मकाम न देखा था, न देखा है, न कभी देखेगी कि जो जाने जाने कायनात है, जो जाने कायनात हैं कि वो जो न थे तो कुछ ना था, वो जो न हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की और जान है तो जहान है। यानी जाने कायनात अगर कोई है तो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हैं, जो नस्ल इस्माइल अलैहिस्सलाम में अव्वल इमाम की शरीक हयात और 11 आइम्मा की माँ हैं। हम क्या उनका मकाम और मर्तबा बयान करें कि जिनका घर महबूब रब्बुल आलमीन का घर है, जिनका दर जिब्राइल अमी की हाज़री का दर है, जिनकी चौखट ग़ुलामों के लिए दरे निजात है, जिनका ज़िक्र हमारे लिए सरमाया हयात है, जिनके काशाने से बढ़कर किसी का काशाना नहीं, जिनके ज़माने से बढ़कर साहब किसी का ज़माना नहीं, जिनका ज़िक्र कुरान की सूरतों में जगमगाता है, जिनका नाम निसाउना की मिज़दाक नज़र आता है, जो अपनी दुआओं में उम्मत ही को याद करती थी, उम्मत ही को अपने बाबा जान की तरह। जिस तरह सरकार अलैहिस्सलाम रब्बे हबली उम्मती की सदाओं को बुलंद किया करते थे, बिल्कुल इसी तरह से मिनवन सैयदा कायनात अपनी दुआओं में उम्मत ही को याद करती थीं, जो भूखी रहकर भी सखावत बेशुमार करती थीं, जिनकी रात सिमट कर एक सजदे में आ जाए, जिनकी हस्ती औरतों के लिए दारुल अमान बन जाए। आज इधर उधर औरतें भटकती फिरती हैं ना साहब, ये ज़हन में रखिएगा, कुछ नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा तो दरे सैयदा कायनात से मिलेगा। जो कुछ मिलेगा कि जिनकी हस्ती सिमट कर एक सजदे में आ जाए, जिनकी हस्ती औरतों के लिए दारुल अमान बन जाए, यानी जिनकी रातें सिमट जाती तो एक सजदे में आ जाती और जो औरतों के लिए मुकम्मल तौर पे दारुल अमान बन जाती। दीन की राह में जिनकी कुर्बानियां बेमिसाल हैं, जो अपने बाबा जान की तरह इस्तिकामत में कमाल हैं, जिनकी नस्लों की कुर्बानी दीन इस्लाम का सरमाया है, वफा से रिश्ता जिनकी औलाद पाक ने खूब निभाया है, जिनके लिए अहले महशर अपने सरों को झुकाएं, जो जन्नत में सबसे पहले कदम रंजा फरमाएं, जो चले जैसे रसूल चले,
جو اٹھیں جیسے رسول اٹھیں، جو بیٹھیں جیسے رسول بیٹھیں، جن کا کھانا رسول جیسا، جن کا پینا رسول جیسا، جن کی گفتار رسول جیسی، جن کا کردار رسول جیسا، جن کا تبسم رسول جیسا، جن کا تکلم رسول جیسا، جن کا ظاہر رسول جیسا، جن کا باطن رسول جیسا، جن کا حسن و جمال رسول جیسا، جن کا ہر کمال رسول جیسا، جن کی راتیں رسول جیسی، جن کی عادتیں رسول جیسی، جن کی عبادتیں رسول جیسی، جن کی دعائیں رسول جیسی، جن کا زہد رسول جیسا، جن کا تقوی رسول جیسا، جن کا فقر رسول جیسا، جن کا صبر رسول جیسا، جن کا شکر رسول جیسا، جن کا ایک ایک عمل رسول جیسا، جن کو سرکار علیہ السلام اپنی روح کا، اپنے وجود کا حصہ فرمائیں، جن کو دیکھ کر چشمان مصطفیٰ ٹھنڈی ہو جائیں، جن کی آمد قلب مصطفیٰ کی راحت ہوتی تھی۔ جب آپ تشریف لاتی تھی نا تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے انتہا خوش ہوا کرتے تھے، بے انتہا خوش ہوا کرتے تھے، یعنی جن کی آمد قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راحت ہوتی تھی، جن کی نشست سرکار علیہ السلام کی مبارک نشست ہوتی تھی، جن کی سلمہ سلام اللہ علیہ تربیت فرمائے تو پہلے ہی مخدومہ کائنات کو انتہائی با ادب پائیں، جن کی خدمت پر فرشتے بھی معمور نظر آئیں، جن کے شہزادوں سے جبرائیل علیہ السلام بھی ناز فرمائیں۔ ذرا سوچئے صاحب مقام المرتبہ کیا ہے، جو آسمان ولایت کے ستاروں کے انوار کا سرچشمہ ہیں، جو نسل اسماعیل علیہ السلام میں 11 ائمہ کی ماں اور اول امام کی زوجہ ہیں، جن کو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنا پیار فرماتے تھے کہ اپنی مبارک روح کا حصہ فرماتے تھے، جن کی خوشی کو سرکار علیہ السلام اپنی خوشی اور جن کی ناراضگی کو اپنی ناراضگی فرمائیں، جن کا غضب اللہ کے غضب کا سبب بن جائے۔ یوں کہیے کہ سیدہ کائنات کی رضا بیسکلی رب کی رضا کی دلیل ہے، اور جو بالیقین سرور کائنات کی عکس جمیل ہیں۔ اسی لیے تو ہماری ماں حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ پکار اٹھی کہ میں نے کسی کو نہیں دیکھا جو بیٹھنے، اٹھنے، چلنے، پھرنے، حسن خلق اور گفتگو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سب سے زیادہ، یعنی سیدہ کائنات سے زیادہ، بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ مشابہ ہوں۔ بلکہ ایک جگہ ہماری ماں یہ بھی فرماتی ہیں کہ میں نے سیدہ فاطمہ سے بڑھ کر کسی کو فصیح نہیں دیکھا، اور ایسا کیوں نہ ہوتا کہ وہ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی تھیں۔ میں قربان جاؤں صاحب اس مقام اور مرتبے کے کہ خدا کی عزت و جلال کی قسم، اگر در سیدہ کائنات کا صدقہ مل جائے تو دنیا بھی بن جائے اور آخرت بھی بن جائے، کہ اہل محشر جس وقت محشر کے میدان میں ہوں گے، منادی پکار کے کہے گا، یعنی 70,000 حوروں کے جھرمٹ میں سیدہ کائنات بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ تشریف لائیں گی، اور منادی پکار کے کہے گا کہ اہل محشر اپنے سروں کو جھکا لو۔ کیوں جھکا لو؟ اس لیے جھکا لو کہ سیدہ کی سواری آنے والی ہے، کہ زہرا کو عطا ہوئی جو شان اعلیٰ، سمجھے گا اسے کوئی مقدر والا، امید سفارش ان سے رکھتا ہے نصیر، زہرا کا کہا مصطفیٰ نے نہ ٹالا۔ لہذا در سیدہ پر پڑے رہیے، بہت کچھ مل جائے گا، بلکہ سب کچھ مل جائے گا۔ اس دعا، اس امید، اس یقین کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔